अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाइस्ता इमरान। आज का मेरा टॉपिक है ब्लेम गेम पे। जो बंदा ब्लेम गेम के साथ ज़िंदगी गुजारने वाला हो, कम से कम वो मर्द नहीं होता। जो अपनी ज़िंदगी में सिवाय लोगों पे ब्लेम लगाने के और ब्लेम लोगों को करने के और कुछ ना करे, मैं उसको मर्द नहीं मानती। मर्द ऐसे नहीं होते। ख़ास तौर पे वो शख्स जो अपनी बीवी की कोई बात ना सुने और अपनी बीवी की किसी बात पे तवज्जो ना दे और अपनी बीवी के मसाइल पे तवज्जो ना दे। और अगर बीवी उससे अपने जज्बात को कोई इजहार करना चाहती है कि वो परेशान है किसी चीज़ को लेके या किसी चीज़ से अपसेट है या किसी उसको कोई फाइनेंशियल इश्यूज हैं या उसकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसको और जेन्युइन है और वो ना सुने, तो मैं उस शख्स को मर्द नहीं कंसिडर करती। बिकॉज जो मर्द के अल्लाह ताला ने और सुन्नत और हदीस में मिलता है, उसमें मर्द जो होता है वो आपका आपका वाली होता है। आपका अल्लाह जब आपकी शादी होती है तो आपके जो पेरेंट्स होते हैं वो आपको एक मर्द के हवाले करते हैं और मर्द का काम होता है कि वो आपकी इज़्ज़त की, आपकी आबरू की, आपकी जज्बात की, आपकी आपके खाने पीने की, दुनिया की हर चीज़ की आपकी हिफाजत करे। और जो मर्द ये नहीं करता, मैं उसको नाम मर्द कहती हूँ। नाम मर्द वो नहीं होता कि ना मर्द का सिर्फ एक ही काम है। मर्द के बहुत सारे काम हैं। मर्द का ये काम भी है कि वो अपने घर में अपनी बीवी की इज़्ज़त व एहतराम, तमीज़ और तरीके से उसको ज़िंदगी उस में उसके चीज़ें लाए। और अगर आपकी बीवी किसी वक्त इमोशनली डाउन है और वो परेशान है, वो किससे आपसे बात करना चाहती है, तो आप उसकी बात सुने बगैर कहते हैं कि नहीं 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 मैं तुम्हारी बात नहीं सुन सकता, या गाली गलौज पे उतर आए। या कुछ मर्दों का बड़ा आसान तरीका होता है अपनी बीवी से जान छुड़ाने का, कि वो क्या करते हैं कि वो उस पर कहते हैं कि हाँ ये जो तुम मुझे अब किस्सा सुना रही हो, ये सारा जो है ना ये तुम्हारी वजह से हुआ है। ये नहीं कि वो उसको पहले ही अंडर प्रेशर ले आते हैं, इसलिए अंडर प्रेशर ले आते हैं इसको कि ये एक ब्लेम गेम जो होती है ना वो उस पर डाल देते हैं कि ये तुम्हारी वजह से हुआ है, अब तुम भुगतो, मुझे बीच में शामिल मत करो। ये बुज़दिल और कमज़ोर मर्दों की निशानी होती है, ये बहादुर मर्दों की निशानी नहीं होती है। और इसी तरह आपके घर में जो आपके बेटे होते हैं, वो आपकी इमोशनल अटैचमेंट बचपन से आपके बेटों की आपके साथ होती है और उनको आपसे जितनी आपकी जब तक उनको आपकी ज़रूरत होती है कि उनको आप केयर कर रहे हैं, उनके जज्बात का ख्याल कर रहे हैं, उनकी अगर वो शादी अपनी मर्ज़ी से करना चाह रहे हैं तो आप उनकी हेल्प आउट कर रहे हैं, आप उनको इमोशनली हर जगह पर डिफेंड कर रहे हैं। और जब माँ को ज़रूरत पड़े बेटे की, कि उसको इमोशनली अपने बेटे की ज़रूरत पड़े, तो वो अनअवेलेबल हो जाए, तो इससे घटिया बात भी किसी बेटे के लिए नहीं हो सकती है। मैं उसको भी मर्द नहीं कहती, बिकॉज मर्द की जो डेफिनेशन अल्लाह ताला ने बताई है ना, वो टोटल डिफरेंट है। वो आपका रखवाला है, अल्लाह ताला ने बताया है। वो आपके लिए मर्द जो है ना, एक प्रोटेक्शन अल्लाह ताला ने मर्द का जो नाम दिया ना, खासतौर पे हस्बैंड का और आपके बेटों का, ये आपके महरम रिश्ते हैं। महरम रिश्ते और भी होते हैं मगर ये इमीडिएट महरम रिश्ते हैं। अगर वो आपकी इज़्ज़त की हिफाजत नहीं कर सकते, वो आपकी माँ को कोई बोल रहा है बुरा भला और आप चुप करके सुन रहे हैं और आप ये भी नहीं सोच रहे कि अपने जहन को भी इस्तेमाल नहीं कर रहे और ये समझ रहे हैं कि ये ठीक बोल रहा है दूसरा, तो आप मर्द नहीं है। आई एम सॉरी, किसी को बुरा लगता है तो लगे, मगर ये बात हकीकत के नज़दीक है। और आप अपनी भड़ास, एक औरत जो है वो अपना गुबार, अपनी भड़ास किसी तीसरे बंदे से निकालेगी। जितने हमारे माशरे में नुक्स पैदा हो रही हैं इसीलिए हो रहे हैं कि मर्द जब अपनी बीवी की बात नहीं सुनता तो फिर वो अपने बहन भाइयों से करती है। और देखें, बहन भाई होते हैं। ये आपके घर का अंदर का बिल्कुल मामला होता है जिसको आप अपने हस्बैंड के साथ या अपने औलाद के साथ डिस्कस कर सकते हैं, सिर्फ असूलन भी और अल्लाह के हुक्म के मुताबिक भी। क्योंकि जब भी घर से चार दीवारों से बात बाहर निकलती है ना, तो फिर वो 10 घरों में जाती है। आप एक अपनी बहन से बात करेंगे वो अपने शौहर से कर लेगी, या अपने भाई से करेंगे तो वो अपनी बीवी से कर लेगी, और वो फिर बात स्प्रेड हो जाएगी आपकी। तो बेहतरीन तरीका एक अक्लमंद मियाँ का ये होता है कि वो अपनी बीवी के जज्बात को और अच्छी तरह सुने, हर दफ़ा सुने, क्योंकि बीवी उस पर इमोशनली डिपेंडेंट होती है। वो कमा भी रही हो, कुछ कर भी रही हो, मगर इमोशनली जो बीवी होती है ना, वो अपने हस्बैंड पे डिपेंडेंट होती है, अपने बेटों पे डिपेंडेंट होती है, क्योंकि उसने उनको अपना इमोशनल अपने सारे इमोशंस उनके लिए रखे होते हैं और उनको दिए होते हैं सारे अपने जज्बात, अपना प्यार, अपनी मोहब्बत, अपनी हर चीज़ उनको दी होती है।
تو یہ کس طرح کا ہے کہ آج کل کے مرد کے جب ان کے ساتھ کوئی بات کی جائے تو وہ اتنے سینسٹیو، اتنے ممی ڈیڈی ہو گئے کہ وہ بیچارے آپ کی ایک بات نہیں سن سکتے، اتنے شارٹ ٹیمپرڈ ہے کہ وہ کہتے ہیں جی ہم نے آپ کی بات نہیں سننی ہے، آپ پلیز جا کے کسی اور سے کریں، آپ کے تو مسائل ختم نہیں ہوتے. یا پھر ایک گھٹیا ترین مردوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ یہ اور کہ وہ کہہ دیتے ہیں کہ تو آپ نے خود آپ کے کیا ہوا کام ہے، یا آپ کو انڈر پریشر کرنے کے لیے وہ یہ جملہ بول دیتے ہیں اور اس چیز سے آرام سے نکل جاتے ہیں. یا کچھ بہت ہی برے مرد ہوتے ہیں تو پھر وہ بیوی کو گالی گلوچ کرنے لگ جاتے ہیں تاکہ ان کی بیوی، یا روڈ ہو جاتے ہیں تاکہ ان کی بیوی دوبارہ ان سے کوئی پرابلم ڈسکس نہ کرے. وہ شتر مرغ کی طرح ریت میں نا سر اندر دبا لیتے ہیں. یہ ان کا ایک، کیونکہ وہ فیس ہی نہیں کر سکتے، وہ ایموشنلی خود اتنے ویک ہوتے ہیں. اور آپ کی بیوی نے یا آپ کی ماں نے آپ کو ایموشنلی ہمیشہ سپورٹ کیا ہوتا ہے، آپ اس عورت کے ساتھ جب ایسا کرتے ہیں نا تو وہ عورت بہت زیادہ ٹوٹ جاتی ہے اور گھبرا جاتی ہے، اور پھر وہ کسی تیسرے شخص سے بات کرتی ہے جو کہ آپ کی فیملی کے لیے بہت نقصان دہ ہوتا ہے. یہ آج کا بہت اہم ٹاپک ہے، اس پہ ذرا غور کیجیے گا اور اس بات پہ ذرا دھیان دیجیے گا کہ آپ مرد حضرات جو ہیں وہ کیوں نہیں لوگوں اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو، ان کی جو پرابلمز ہیں وہ ادھر ادھر کرنے کی بجائے وہ آپ سے اگر ڈسکس کرنا چاہیں تو پلیز کریں. ہاں میرڈ بیٹی ہے تو اس کا کام ہے وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے پرابلمس کو ڈسکس کرے اور وہیں سالو کرے اور اپنی بات، گھر کی بات کو گھر میں ہی رکھے. اچھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ حدیث شریف ہے کہ پہلوان وہ نہیں ہوتا جو کہ کسی کو اکھاڑے میں گرا دے، پہلوان وہ ہوتا ہے جو اپنے غصے پہ قابو پا لے. وہ مرد ہی کیا جو اپنے غصے پہ قابو نہ پا سکے اور وہ بیوی کی ہر بات پہ بھڑک جائے اور غصے میں آ جائے اور اس کو لگے کہ بیوی ہی غلط ہے اور وہ مجھے ہر وقت ایک ہی بات سناتی ہے. دیکھیں، کوئی عورت، کسی کو شوق نہیں ہوتا کہ وہ اپنی دل کی بات یا تنگ ہو، یا کتنی تنگ ہوگی کہ وہ آپ کو بیٹھ کے بات سناتی ہے یا آپ سے مشورہ لینا چاہتے ہیں. آپ اس کے لیے کتنے اہم ہوں گے، موسٹ امپورٹنٹ آپ اس کے لیے کتنے اہم ہوں گے کہ وہ آپ کو اپنے دل کی بات آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہے. سب سے پہلے ایک اچھی عورت جو ہوتی ہے نا، وہ سب سے پہلے اپنی پرابلم جو ہے نا وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ڈسکس کرتی ہے. یہ اچھا رہتا ہے یہ کہ ایک عورت جو اس کو کوئی پرابلم ہو، اس کو اپنے ہسبینڈ سے بھی پرابلم ہونا تو وہ اس کا کام ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ڈسکس کرے یہ پرابلم. یہ نہیں کہ وہ لوگوں کو میسج کر کر کے، لوگوں کو فون کر کر کے یا لوگوں کو مل کے بتائے کہ میرے ہسبینڈ میں یہ کمی اور خامی اور برائی ہے. یہ بہت ہی مطلب آج کل کی کامن پرابلم ہو گئی ہے اور اس میں مردوں کا بڑا سخت اپنا ہاتھ ہے. عورتوں کو اس نہج پہ لانے میں مردوں کا اپنا ہاتھ ہے. وہ کیوں نہیں سمجھتے اس چیز کو کہ عورت، آپ کی بیوی جو ہے وہ آپ پہ ڈپینڈنٹ ہے ایموشنلی، اور جب وہ ایموشنلی آپ سے کوئی بات کرتی ہے تو آپ اس کو آگے سے انڈر پریشر لا کے، اس پہ بلیم ڈال کے اور اس کو پہ غصہ ہو کے، اس کو گالی گلوچ کر کے یا اپنا آپ کا جو بھی طریقہ ہے اس کو اوفینڈ کر دیتے ہیں اپنے آپ سے کہ وہ دوبارہ آپ سے کوئی بات نہ شیئر کر سکے. تو آئی تھنک سو کہ میں آپ سے جو بات کر رہی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئے. اور پلیز میری آپ لوگوں سے مرد حضرات سے ہمبل ریکویسٹ ہے، واقعی میں بہت سیریس ہو کے بات کر رہی ہوں کہ بہت ساری بچیاں، بہت ساری خواتین مینٹلی سک ہو رہی ہیں آپ کے اس رویے سے. تو پلیز اپنے معاشرے کو ہیلدی بنانے کے لیے اس چیز پہ غور کریں. یہ ایک پاکستان میں تو ایک بڑا ہی کامن پرابلم ہو گیا کہ کوئی مرد جو ہے نا وہ اپنے دوست کی کوئی برے سے برا قصہ 4 گھنٹے لگا کے سن لے گا، مگر وہ اپنی بیوی کی بات 15 منٹ نہیں سن سکتا، برداشت نہیں کر سکتا اور اس کو ڈھنگ کا جواب نہیں دے سکتا. اور اس کو خدا نہ خواستہ آپ کے ہسبینڈ کو کوئی پرابلم پڑے گی تو وہ فوراً آپ کے پاس بھاگا آئے گا آپ سے ایموشنل ہیلپ لینے کے لیے. تو پلیز اس چیز میں چینج لائیں. مردوں میں بڑی سخت کمی ہے کہ وہ عورتوں کی یا اپنی بیویوں کی، اپنی بچیوں کی ایموشنل پرابلمس کو سنیں، ایون اپنی اولاد کی، اور ان کے مسائل حل کریں. تو باقی انشاءاللہ پھر کسی اور ٹاپک پہ بات ہوگی گا، مگر میرے لیے یہ ٹاپک بڑا امپورٹنٹ تھا کیونکہ میں نے بہت بچوں اور میں نے دیکھا کہ لوگ بہت زیادہ ادھر ادھر بچیاں کرنے لگ گئی ہیں، خواتین کرنے لگ گئی ہیں. اور دیکھیں اس میں کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کوئی خواتین کہیں ٹریپ بھی ہو جاتی ہیں کسی مرد کے ہاتھ. وہ کوئی ان سے ہمدردی کے 2 بول بولتا ہے تو وہ پھر وہاں ٹریپ ہو جاتی ہیں. ہر عورت میں اتنی عقل نہیں ہوتی کہ اس نے کس سے بات کرنی ہے، کس سے بات نہیں کرنی ہے. تو بی کیئرفل، آپ اپنی بیوی کے مسائل سنیں تاکہ اس کو کسی تیسرے کی ضرورت محسوس نہ ہو. پھر بات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.